बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते हो फिर भी परेशान रहते हो, ये 3 गलतियां छोड़ दो, हालात बदलते अपनी आंखों से देख लोगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नादरीन, दुनिया में शायद ही कोई ऐसा इंसान हो जिसकी जिंदगी में कभी गम ना आया हो, कभी परेशानी ना आई हो, कभी दिल टूटा ना हो, कभी आंखों से आंसू ना बहे हों। हर इंसान अपनी अपनी आजमाइश से गुजर रहा है। कोई रिज़्क़ की फिक्र में है, कोई औलाद की फिक्र में है, कोई बीमारी से परेशान है, कोई कर्ज के बोझ तले दबा हुआ है, कोई घर के हालात से तंग है, तो कोई अपने मुस्तक़बिल को लेकर बेचैन है। लेकिन इन सब के दरमियान एक लफ्ज़ ऐसा है जो हर मुसलमान की ज़बान पर बार बार आता है, और वो लफ्ज़ है अस्तगफिरुल्लाह। बहुत से लोग दिन में सैकड़ों मरतबा अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते हैं, बहुत से लोग सुबह और शाम इस्तग़फ़ार करते हैं, बहुत से लोग नमाज के बाद इस्तग़फ़ार करते हैं, लेकिन फिर भी इनके दिल में एक सवाल बाकी रह जाता है, आखिर मेरी बेचैनी क्यों ख़त्म नहीं होती, आखिर मेरे हालात में वो तब्दीली क्यों नहीं आती जिसकी मुझे उम्मीद थी, आखिर मेरे दिल को वो सुकून क्यों नहीं मिलता जिसकी मैं तलाश कर रहा हूँ। नाज़रीन, ये सवाल आज सिर्फ आपका नहीं बल्कि हज़ारों लाखों लोगों का सवाल है, और इस सवाल पर गौर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कभी कभी इंसान इबादत तो करता है लेकिन अपनी ज़िंदगी की बहुत ऐसी बातों की तरफ तवज्जो नहीं देता जो इसकी रूहानी तरक्की में रुकावट बन जाती हैं। इंसान ये समझता है कि सिर्फ अल्फाज दोहरा देना ही काफ़ी है, हालांकि अल्लाह ताला दिलों के हाल को भी देखता है, नीयतों को भी जानता है और बंदे की सच्चाई को भी देखता है। नाज़रीन, ज़रा सोचिए, अगर कोई मरीज सिर्फ दवा खरीदता रहे मगर इसे सही तरीके से इस्तेमाल ना करे तो क्या वो सेहतयाब हो जाएगा? अगर कोई किसान बेहतरीन बीज ज़मीन में डाल दे लेकिन ज़मीन की देखभाल ना करे तो क्या अच्छी फसल मिलेगी? इसी तरह अगर इंसान सिर्फ ज़बान से इस्तग़फ़ार करता रहे मगर अपनी ज़िंदगी की कुछ बुनियादी गलतियों की इस्लाह ना करे तो इसे अपने ईमान का जायज़ा ज़रूर लेना चाहिए, क्योंकि इस्लाम सिर्फ अल्फाज का नाम नहीं बल्कि अमल का भी नाम है, सिर्फ दवा का नाम नहीं बल्कि कोशिश का भी नाम है, सिर्फ तौबा का नाम नहीं बल्कि गुनाह छोड़ने के अज़म का भी नाम है। नाज़रीन, बहुत से लोग ये समझते हैं कि अगर मैं रोज़ाना 1000 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़ लूँ तो मेरी ज़िंदगी के तमाम मसाइल फ़ौरन ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें ये भी सिखाया है कि इसके साथ साथ अपने अमाल की इस्लाह भी ज़रूरी है, अपने दिल की सफाई भी ज़रूरी है, अपने इखलाक की बेहतरी भी ज़रूरी है और अपने हकूक़ की अदायगी भी ज़रूरी है। जब ये सब चीज़ें एक साथ जमा होती हैं तो इंसान के अंदर भी तब्दीली आती है और इसकी ज़िंदगी का रुख भी बदलना शुरू होता है। नाज़रीन, कभी कभी इंसान को ये महसूस नहीं होता कि इसकी परेशानी का सबब बाहर नहीं बल्कि इसके अपने अंदर मौजूद बाद कमज़ोरियाँ हैं जिन्हें वो मामूली समझकर नज़रअंदाज कर देता है। वो ये नहीं सोचता कि शायद मुझे अपने रवैये को बदलने की ज़रूरत है, शायद मुझे अपने दिल को साफ करने की ज़रूरत है, शायद मुझे अपने मामलात को दुरुस्त करने की ज़रूरत है, शायद मुझे अपने रब की तरफ पहले से ज़्यादा इखलास के साथ लौटने की ज़रूरत है। नाज़रीन, याद रखिए, अल्लाह ताला अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है, वो तौबा कबूल फरमाने वाला है, वो माफ़ करने वाला है और वो अपने बंदे की आह भी सुनता है। लेकिन बंदे को भी अपने दिल का जायज़ा लेना चाहिए, अपने अमाल पर नज़र डालनी चाहिए और ये सोचना चाहिए कि कहीं मेरी ज़िंदगी में कोई ऐसी आदत तो नहीं जो मुझे अल्लाह ताला के मज़ीद करीब होने से रोक रही है, क्योंकि बाद औक़ात इंसान की कामयाबी और इसके सुकून के दरमियान सिर्फ चंद गलत फैसले हायल होते हैं। अगर वो इन्हें पहचान ले और अल्लाह ताला से सच्ची तौबा कर ले तो इसके दिल में उम्मीद की एक नई रोशनी पैदा होने लगती है और वो पहले से ज़्यादा मजबूत, पहले से ज़्यादा मुतमईन और पहले से ज़्यादा अपने रब के करीब महसूस करने लगता है। नाज़रीन, अब इन बातों की तरफ आते हैं जिन पर हर मुसलमान को गौर करना चाहिए। पहली बात यह है कि इस्तग़फ़ार सिर्फ ज़बान से ना हो बल्कि दिल भी इसके साथ शामिल हो।
بہت مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ زبان استغفراللہ کہہ رہی ہوتی ہے لیکن دل کو اپنے گناہوں کا احساس ہی نہیں ہوتا، آنکھوں میں ندامت نہیں ہوتی اور زندگی کو بدلنے کی خواہش پیدا نہیں ہوتی۔ حالانکہ سچی توبہ انسان کے اندر تبدیلی پیدا کرتی ہے، وہ اپنے رب سے معافی بھی مانگتا ہے اور یہ ارادہ بھی کرتا ہے کہ دوبارہ اسی غلطی کی طرف نہیں لوٹے گا۔ اگر کبھی کمزوری کی وجہ سے پھر گناہ ہو بھی جائے تو وہ مایوس نہیں ہوتا بلکہ فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی سچی توبہ کو پسند فرماتا ہے۔ ناظرین، دوسری بات اپنے معاملات کی اصلاح ہے۔ بعض لوگ استغفار تو کرتے ہیں لیکن ان کی زبان جھوٹ سے باز نہیں آتی، ان کے دل میں حسد رہتا ہے، ان کے معاملات میں دھوکہ ہوتا ہے، وہ دوسروں کو تکلیف پہنچاتے ہیں، لوگوں کے حقوق ادا نہیں کرتے، والدین کو ناراض رکھتے ہیں، رشتہ داروں سے تعلق توڑ دیتے ہیں اور پھر یہ امید رکھتے ہیں کہ صرف الفاظ دہرانے سے سب کچھ بدل جائے گا۔ اسلام ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ عبادت کے ساتھ کردار کی اصلاح بھی ضروری ہے، کیونکہ بہترین مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ اگر انسان اپنے اخلاق کو بہتر بنائے، اپنے معاملات کو درست کرے اور لوگوں کے حقوق ادا کرے تو اس کی عبادت کا اثر بھی اس کی زندگی میں نمایاں ہونے لگتا ہے۔ ناظرین، تیسری بات اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ اور صبر ہے۔ بعض لوگ چند دن استغفار کرتے ہیں پھر فوراً نتیجہ نہ دیکھ کر مایوس ہو جاتے ہیں، حالانکہ ہر دعا اور ہر عبادت کا وقت اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ کبھی وہ فوراً عطا فرماتا ہے، کبھی کچھ دیر بعد اور کبھی اس سے بھی بہتر چیز عطا فرما دیتا ہے۔ اسی لیے بندے کا کام اخلاص کے ساتھ دعا کرنا، نیک عمال کرنا اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھنا ہے۔ نتیجہ کب اور کس صورت میں ملے گا یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت کے مطابق ہوتا ہے۔ ناظرین، ہمیشہ یاد رکھیے، استغفار صرف مشکلات کے وقت پڑھنے کا عمل نہیں بلکہ ایک مومن کی روزانہ کی زندگی کا حصہ ہونا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کثرت سے استغفار فرمایا کرتے تھے، حالانکہ آپ گناہوں سے محفوظ تھے۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ استغفار صرف گناہوں کی معافی کے لیے نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے، عاجزی اختیار کرنے اور اپنے دل کو صاف رکھنے کا بھی ذریعہ ہے۔ جب انسان ہر روز اپنے رب سے کہتا ہے، اے اللہ، مجھ سے جو کوتاہیاں ہوئی انہیں معاف فرما، تو اس کے دل میں عاجزی پیدا ہوتی ہے، تکبر کم ہونے لگتا ہے اور وہ دوسروں کے ساتھ بھی نرم رویہ اختیار کرنے لگتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ استغفار آپ کی زندگی کا خوبصورت حصہ بن جائے تو اس کے ساتھ نماز کی پابندی کیجیے، قرآن کریم سے تعلق مضبوط کیجیے، صبح شام کی دعاؤں کو معمول بنائیے، اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کیجیے، حلال رزق کمانے کی کوشش کیجیے، غریبوں اور ضرورت مندوں کی مدد کیجیے اور ہر رات سونے سے پہلے چند لمحے اپنے پورے دن کا جائزہ لیجیے کہ آج میں نے کون سی نیکی کی اور کون سی غلطی کی۔ اگر غلطی ہوئی ہے تو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیے اور دل میں یہ پکا ارادہ کیجیے کہ کل میں پہلے سے بہتر انسان بنوں گا۔ یہی وہ راستہ ہے جو ایک مومن کو اللہ تعالیٰ کے مزید قریب لے جاتا ہے اور اس کے دل میں امید، سکون اور اطمینان پیدا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سچی توبہ کرنے، کثرت سے استغفار کرنے، اچھے اعمال اختیار کرنے اور اپنی زندگی کو قرآن و سنت کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔